बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहमी या मुहम्मद तवज्जह बिक इला रब्बिक फ़ी हाजति हाज़िही लितुक्सिरि फ़शफ़ू फ़ी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवाल वल आफ़ात व तक्सिलना बिहा जमीउल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमीइ सय्यात तरफ़ना बिहा इंदका आला दरजात तुबल्लिगुना बिहा अक्सर गयात मिन जमीइल खैरात फ़िल हयात बादल ममात रब्बना अफ़्रिग़ अलैना सब्रन व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन अल्लाहुम्मा जअलनी सबूरन व जअलनी शुकूरन व जअलनी फ़ी ऐनी सग़ीरन व फ़ी अयुनिन नास कबीरा। सब्र शुक्र से चल रही है और हज़रत इस दुनिया को दारुल अस्बाब और अस्बाब के साथ जुड़ी हुई चीज़ों को, सारे दीनी उमूर को भी और दुनियावी उमूर को जोड़ रहे हैं कि असबाब जो है वो पूरी तरह इस्तेमाल किए जाएं, फिर जो पेश आए उस पर राज़ी बरज़ा रहे, उसमें कोई चूँ चिरा ना हो, एतराज़ ना हो, उसी पे बात चल रही है। अहसन दुआ जो है भी एक तदबीर है, जैसे कि और तदबीरें करते हैं। दुआ जो है तदबीरों में सबसे बेहतरीन और आला दर्जे की तदबीर है और अहलुल्लाह और नेक लोग इसका हमेशा एहतमाम करते हैं, हर वक़्त अर्श के पाए को पकड़ के झुके रहते हैं और अपनी दुआएं मनवाते हैं, आजिज़ी के इजहार करते हैं और रब करीम उनकी सारी हाजतों को पूरा फरमाते हैं। इसी को आगे बढ़ाते हैं। आसन तदबीर से लोगों को तदबीर नहीं समझते दुआ को, चुनांचे अपनी मुहिम्मात में जो लोग जान भर की तदबीरें करते, जहान भर की तदबीरें करते हैं, दर दर की ठोकरें खाते हैं, कोशिश करते हैं दुनिया की संवारने की, और अफसोस है कि जो असली तदबीरें यानी दुआ उससे गाफिल हैं। चुनांचे दुनिया की किस्सों में इस पर निहायत एहतमाम से अमल करते हैं। दुनिया की जो कभी एक के दर पे खड़े हैं, कभी दूसरे के दर पे खड़े हैं, तो ये इस दुनिया के हासिल करने के लिए, नौकरी के हासिल करने के लिए, दूसरे अगराज जो दुनियावी होते हैं उसको हासिल करने के लिए हर किस्म के ज़िल्लत अमेज़ हालात को भी गवारा करते हैं, जबकि अल्लाह से मांगने में इज़्ज़त है, मखलूक से मांगने में ज़िल्लत है। मसलन एक शख्स इंटर पास है, हज़रत के ज़माने में जो मैट्रिक के बाद होता था इसको इंटर कहते थे, FSC वग़ैरह, FA, और वो बड़े तालीम याफ्ता समझे जाते थे। अब तो PhD वाले जो हैं ना, डॉक्टर और PhD की डिग्रियाँ लिए हुए फिर रहे हैं और वो चाहता है कि कहीं मेरा रोज़गार हो जाए, तो हर आकिल उसको तदबीर बतला देगा कि साहब कलेक्टर के यहाँ या कमिश्नर के यहाँ दरख्वास्त दो। आजकल तो मुस्तकिल बैरोज़ बने हुए हैं, इदारे बने हुए हैं जहाँ दरख्वास्तें दी जाती हैं, पब्लिशर कमीशन हैं, फेडरल पब्लिश कमीशन हैं, सूबाई हैं। अब ज़्यादा मुनज़्ज़म हो गया है। छोटी मोटी नौकरियाँ तो अब भी वही जो ज़िली दफ्तर होते, कलेक्टर, डिप्टी कमिश्नर, कमिश्नर वग़ैरह, वहाँ दरख्वास्तें दी जाती हैं। उसको वही तदबीर बतलाते हैं जो दुआ का हासिल है। ताज्जुब है कि साहब कलेक्टर के यहाँ दरख्वास्त करने की तदबीर समझें और
احکم الحاکمین کے یہاں درخواست کرنے کی تدبیر سے خارج کر دیں، اس کی طرف التفات نہ کریں۔ اور یہ تو بہت موٹی بات ہے، عقل کا بھی مقتضا ہے۔ جو شے جس کے قبضے میں ہوتی ہے وہ اسی سے مانگی جاتی ہے، حتیٰ کہ بعض اوقات قابض غیر ممالک تک سے مانگتے ہیں۔ میرٹھ میں شیخ علی بخش صاحب بڑے رئیس تھے، ان کا دسترخوان بڑا وسیع ہوتا تھا اور سب کو ساتھ کھلایا کرتے تھے، مگر شیخ صاحب کے سامنے جو کھانا ہوتا تھا وہ اچھا ہوتا تھا۔ ایک منشی صاحب نے باورچی سے کہا کہ میاں ہم کو بھی میاں صاحب کے کھانے میں سے کچھ دینا۔ چنانچہ اس نے ایک تشتری نکال دیا، ایک علیحدہ پلیٹ میں ڈال کے، اور اس کے سامنے تشتری دسترخوان پر رکھی گئی۔ شیخ صاحب نے دیکھ لیا اور کسی بہانے سے اپنے پاس والوں کو اپنی طرف سے سرکنے کو کہا، تو ہر ایک حصہ تو عام کے سامنے اس کا جلیس ہو گیا۔ اسی طرح منشی صاحب کا حصہ دوسرے کے سامنے ہو گیا۔ تو شیخ صاحب کیا کہتے ہیں کہ منشی جی اس تشتری کو بھی اپنے سامنے کر لیجئے۔ رغبت سے منگئی بس کٹ گئی، بس کٹ گئے، شرمندہ ہو گئے۔ تو دیکھو قابض سے مانگنا ایسے امر فطری ہے کہ باوجود اس کے غیر ممالک ہونے کے اس سے مانگا، غیر مالک ہونے کے اس سے مانگا اور ذلیل بھی ہوئے۔ اس حکایت سے یہ نتیجہ بھی نکلتا ہے کہ ان منشی صاحب کو جو خیانت سوجی تو باورچی صاحب سے مانگا اور مالک سے نہ مانگا۔ اگر مالک سے مانگتے تو ندامت نہ اٹھاتے۔ بس جو شے مانگو مالک حقیقی سے مانگو، اور جو مالک نہیں ہے وہ کیا دے گا۔ حق تعالی شانو کے ارشاد فرماتے ہیں کل من یرزقکم من السماء والارض، یعنی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کفار سے دریافت فرمائیے کہ تم کو آسمان و زمین سے کون رزق دیتے ہیں۔ آگے ارشاد ہے فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ، یعنی یہ کہیں گے کہ اللہ دیتے ہیں۔ اور اس جواب سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے حق تعالیٰ کی ملکیت اور رزاقیت کا عقیدہ ایسا فطری ہے کہ کافر بھی اس کا انکار نہیں کر سکتے۔ جو شے فطرتی ہوتی ہے اس کو آدمی کتنا ہی ان کا انکار کرے لیکن وہ زبان پر آتی ہی ہے۔ ایک ملحد کہتا ہے کہ میں خدا کا منکر تھا اور اس انکار پر میں نے بڑے بڑے لیکچر دیے، لیکن میرے دل نے زبان کی کبھی موافقت نہیں کی، اس لیے میں نے اس عقیدے سے توبہ کر لی اور خدا کا قیل ہو گیا۔ بس جب قابض سے مانگنا فطرتی تدبیر ہے، گو کہ وہ مالک بھی نہ ہو، تو اگر وہ مالک بھی ہو تو اس سے مانگنا تدبیر کیوں نہ ہوگا۔ اور ظاہر ہے کہ خدا تعالی حقیقی مالک وہ قابض ہر شے کا ہے، تو اس سے مانگنا بھی تدبیر ہے، بلکہ حضرت فرما رہے ہیں احسن تدبیر ہے۔ دعا کی حقیقت یہ ہے کہ وہ ایک درخواست ہے۔ حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.